नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अजीज़ान मोहतरम, मैं मोहम्मद असलम डोडे, चेयरमैन लिबरल पार्टी पाकिस्तान, आपसे मुखातिब हूँ और आप देख रहे हैं लिबरल पार्टी पाकिस्तान यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है प्रोग्राम सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अजीज़ान मोहतरम, हमारा आज का मौजू है साबका मौजू की तरह दावत इस्लाम, और उन्वान भी है साबका उन्वान की तरह मुसलमानों पर जुल्म सितम। अजीज़ान मोहतरम, आपको पता है कि मैं अपना प्रोग्राम सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम काफ़ी अरसा से आप हज़रात के सामने पेश कर रहा हूँ और अब तक मैं इसके काफ़ी एपिसोड आप हज़रात के सामने रख चुका हूँ। आज इसका अगला एपिसोड आप हज़रात के सामने पेश करना मतलूब है। सो अजीज़ान मोहतरम, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को नबुव्वत देने के बाद और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबुव्वत के बाद कुफ़ारान मक्का ने अरसा हयात नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात अक़दस पर तंग कर दिया था। तरह तरह से आप पर मज़ालिम ढाए गए और न सिर्फ आपकी ज़ात को निशाना सितम बनाया गया, कुश्ता सितम बनाया गया, बल्कि आपके साथियों को जो आम मुसलमान थे उन पर भी अरसा हयात तंग कर दिया। ख़ास तौर पर वो कमज़ोर मुसलमान, गरीब मुसलमान जिनके पास ताकत न थी, जो दूसरों के ग़ुलाम थे, ख़ास तौर पर जैसा कि हज़रत बिलाल हबशी थे, सुहैब रूमी थे और खुबाब बिन अरद थे और बहुत सारे दीगर सहाबा कराम जिन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया था और अपनी ज़िंदगियों को इस्लाम के मुताबिक बदल लिया और ढाल लिया था। उन पर कुफ़ारान मक्का ने अरसा हयात तंग कर दिया था और उन पर तरह तरह से उन पर मज़ालिम ढाए जाते थे। तो इसी तरह कुफ़ारान मक्का का बस न चलता था। उनकी कोशिश थी कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी न किसी तरह ख़त्म कर दिया जाए। अब उन्होंने एक कमेटी बनाई, दारुन नदवा उनका एक कमेटी घर था। तो उस दारुन नदवा में ये फ़ैसला किया गया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ु बिल्लाह कत्ल कर दिया जाए, उनको रास्ता से हटा दिया जाए। तो बाज़ जो बड़े लोग थे, जो समझदार थे, उन लोगों ने मशवरा दिया कि अगर तुम ऐसा करोगे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करोगे नऊज़ु बिल्लाह, तो तुम जानते हो कि उनका ख़ानदान कोई मामूली ख़ानदान नहीं है, कोई छोटा ख़ानदान नहीं है। उनके ख़ानदान के अंदर भी बड़े शुजा और बहादुर लोग हैं। हज़रत अब्बास जैसे लोग, हज़रत अमीर हमज़ा जैसे लोग बड़े शुजा और बहादुर लोग हैं। तुम उनका मुकाबला नहीं कर सकोगे और वो तुमसे बदला लेंगे। बेहतर यह है कि उनको कत्ल करने की बजाय उनके साथ मुकातिया कर दिया जाए, उनके साथ ताल्लुक़ ख़त्म कर दिया जाए, उनके साथ कता ताल्लुक़ कर दिया जाए, बोल चाल बंद कर दिया जाए, उनके पास ना बैठा जाए और ना उनको अपने पास आने दिया जाए। ये मशवरा करके तमाम कुफ़ारान मक्का ने एक अहद कर लिया आपस में, और फिर ना सिर्फ वो अहद ज़बानी कलामी किया बल्कि उसे तहरीर कर लिया, लिख लिया कि आज के बाद ख़ानदान बनु हाशिम का कोई आदमी हमारे पास नहीं आएगा, ख़ानदान बनु हाशिम के किसी आदमी के पास हमारा कोई आदमी नहीं जाएगा, ख़ानदान बनु हाशिम के साथ किसी किस्म का कोई ताल्लुक़ नहीं रखा जाएगा, कहीं कोई निकाह नहीं किया जाएगा, कहीं किसी की शादी में नहीं जाया जाएगा, किसी के मरने में नहीं जाएंगे, किसी के साथ बात नहीं करेंगे, उनके साथ ताल्लुक़ नहीं रखेंगे। बनु हाशिम के साथ हर किस्म का मुकातिया किया जाएगा, उनके साथ ताल्लुक़ ख़त्म कर दिया जाएगा, अपने घरों में उनको आने की इजाज़त नहीं दी जाएगी, उनके साथ बोलचाल मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया जाएगा, उनको खाने पीने की कोई चीज़ नहीं दी जाएगी, उनका रास्ता रोका जाएगा। और फिर इस मुआहिदा को तहरीरी शक्ल भी दे दी, लिख कर उन्होंने खाना काबा के दरवाजे पर लटका दिया इस मुआहिदा को। और उसमें यह लिखा था कि जब तक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे हवाले नहीं किया जाता, उस वक़्त तक हम चैन से नहीं बैठेंगे और हमारा ये मुआहिदा उस वक़्त तक बरकरार रहेगा। जिस दिन वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे हवाले कर देंगे, उस दिन ये हमारा मुआहिदा ख़त्म हो जाएगा। वो आ सकते हैं, बात कर सकते हैं, हमारे साथ मिलजुल सकते हैं, शादी ब्याह में शिरकत कर सकते हैं और उनके साथ हमारा ताल्लुक़दारी बहाल हो जाएगी। जब बनु हाशिम में से हज़रत अबू तालिब आपके चाचा जान ने देखा कि सूरत हाल ये है, तो उन्होंने पूरे के पूरे बनु हाशिम को, बनु अब्द मुत्तलिब को, सारे के सारे बनु हाशिम को अपनी घाटी में ले गए। दो पहाड़ों के दरमियान एक घाटी थी,
جو حضرت ابو طالب کی ملکیت تھی وہاں لے گئے، اس گھاٹی میں لے گئے، تو کفاران مکہ نے ان کا پانی، غلہ، ہر چیز بند کر دی تھی، بول چال ہر چیز بند کر دی تھی، کسی قسم کا کوئی تعلق ان کے ساتھ رکھنے سے انکار کر دیا تھا۔ لہٰذا مسلمان مجبور ہو گئے تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کے چچا جان حضرت ابو طالب اور تمام صحابہ کرام جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا وہ سارے کے سارے، اور آپ کا پورا خاندان بنو ہاشم وہاں شیب ابی طالب کے اندر محصور ہو کر رہ گئے، وہاں قید ہو کر رہ گئے، اور 3 سال تک کفاران مکہ نے وہاں پانی نہیں جانے دیا، غلہ نہیں جانے دیا، کسی قسم کا تعلق نہیں رکھا، کسی کی بات نہیں کرنے دی۔ اگر کوئی مسلمان مکہ میں آ جاتا تھا شیب ابی طالب میں سے نکل کر، تو اسے مارا پیٹا جاتا تھا، زخمی کیا جاتا تھا، زد و کوب کر کے، مار پیٹ کر کے واپس بھگا دیا جاتا تھا۔ 3 سال تک مسلمانوں نے کیسے زندگی گزاری ہوگی؟ ایک دن کھانے کے بغیر انسان بلکتا ہے، وہاں بچے بلکتے رہے، مائیں روتی رہیں، سینہ کو بھی کرتی رہیں اپنے بچوں کے لیے، جن کو پانی نہیں ملتا تھا، کھانے کے لیے کوئی روٹی نہیں ملتی تھی، کوئی شے کھانے پینے کی نہ ملتی تھی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ان دنوں مجھے شیب ابی طالب میں چمڑے کا ایک ٹکڑا ملا، اتنی بھوک شدید لگی ہوئی تھی کہ چمڑے کا ایک ٹکڑا ملا، اور میں نے اسے جلا کر اور پانی میں گھول کر اس میں نمک ڈال کر اس کو پیا اور اسے اپنی بھوک مٹانے کی کوشش کی۔ یہ حالت تھی مسلمانوں کی، بچے بلکتے تھے دودھ کے لیے، روٹی کے لیے، پانی کے لیے، لیکن کفاران مکہ کو ترس نہ آیا، نہ انہوں نے بچوں کا بلکنا دیکھا، نہ ماؤں کا رونا دیکھا، نہ بوڑھوں کی لاچاری دیکھی، اور نہ جوانوں کی پریشانی دیکھی۔ اللہ اکبر! اور انہوں نے ظلم و ستم کی انتہا کر دی مسلمانوں پر۔ خدا کے فضل و کرم سے بالآخر یہ مسئلہ اس طرح حل ہوا کہ وہ جو معاہدہ خانہ کعبہ کے دروازے پر لٹکایا گیا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے اس کو دیمک کھا گئی، اس کو دیمک کھا گئی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے چچا جان حضرت ابو طالب کو بتایا، اور فرشتہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مطلع کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے، اس کے حکم سے دیمک اس معاہدہ کو کھا گئی۔ آپ اپنے چچا جان کو بتائیں۔ آپ نے بتایا حضرت ابو طالب کو، تو وہ کفاران مکہ کو انہوں نے مطلع کیا کہ لاؤ تمہارا معاہدہ کہاں ہے، دکھاؤ مجھے وہ تمہارا معاہدہ کہاں ہے۔ جب انہوں نے دیکھا جا کر تو اس کو دیمک کھا گئی تھی۔ تو اس طرح 3 سال کی سخت تکالیف کے بعد، جاں گسل تکالیف کے بعد، اور بے تحاشا مسائل کے بعد مسلمان شیب ابی طالب سے نکلے اور مکہ میں آئے۔ یہ کفاران مکہ نے حالت کی تھی مسلمان، اتنے گھنونے ان کے عزائم تھے کفاران مکہ کے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صحابہ کرام کی مدد کی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مدد کی، اور دین اسلام کفاران مکہ کی ان چالوں کے باوجود، مکر و فریب کے باوجود، ان کے اس قسم کے دجل کے باوجود، اور ان کی ان سینہ زوریوں کے باوجود، ان کی قتل و غارت گری کے باوجود، ان کے ظلم و ستم کے باوجود، خدا کا دین دھیرے دھیرے گریجولی پھیلتا رہا۔ وما علینا الا البلاغ۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔